हेलो। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। वाजे खैर मोहम्मद मरी है ये होगा ख्याल जोड़े है मेरे करम बस माँ दिया चौकी आबर कने छोने शुमा बाबा खशिता दरिया चे ये शुमारा। आपको उर्दू आता है? जो आता है बलूची आता है जो मैंने कहा अरबी आता है जो आप लोगों को निकाल दिया पानी से किसने। हेलीकॉप्टर ने। हाँ हेलीकॉप्टर आया था लेकिन रास्ते में पंचर हुआ, हमारे तक नहीं पहुंचा। आप लोगों को फिर किसने निकाला? हमको किसने निकाला? हम लोग अभी तक उधर फंसा हुआ है। सुबह 40-50 बंदा हमने भेजा है, वो जाकर आपस में रस्सियों को बांध के बच्चों को उठा के अभी थोड़ा पानी कम हुआ निकाल रहा है। किसने निकाला? यानी अभी तक आप लोग सैलाब में हैं? भाई हम लोग सैलाब में है, मैं तुमको समझा रहा अल्लाह हूँ आसानी करे। कि सुबह सुबह हमारे अपने 40-50 बंदे गए हुए हैं, थोड़ा पानी कम हुआ है नहर का, समझ में आया। हाँ, अभी 2-2 4-4 बंदे आपस में रस्सियां बांधकर बच्चों को गर्दन में उठा के अभी उसको पास कर रहे हैं। हुकूमती टीम ये हेलीकॉप्टर कोई नहीं आया? नहीं नहीं, हुकूमती हेलीकॉप्टर तो छोड़ो, हुकूमत का कोई कुत्ता भी हमारे पास नहीं आया। नहीं, खैर मोहम्मद मरी साहब, आपका वीडियो तो बहुत वायरल हुआ, आपकी मदद के लिए अभी तक किसी ने नहीं भाई पहुंचा। मेरा बात सुनो, मेरा वीडियो बहुत वायरल हुआ हाँ, लेकिन मेरा वीडियो किसी आंख वाले ने नहीं देखा। अच्छा। देखने वाले अंधे थे, अरे सुनने वाले कानों से बहरे थे। नहीं, खैर मोहम्मद मरी, आप लोग कितने वहाँ खानदान है, कितने घराने हैं जो मुतासरीन है, मुझे बताए आप। भाई हमारा तकरीबन वहाँ 150 बंदे हैं टोटल। हमारे जो घराने हैं मेरे अपने रिश्तेदार 150 बंदे हैं। अरे, आप लोगों का समझ में माल आया? मवेशी राशन सारा बह गया? वो तो भाई गाड़ियां बह गया, मोटरसाइकिल है वो बह गया। अरे, जो अल्लाह आसानी करे। कनकी था वो पूरा गया, बिस्तरे बह गए। वो तो मैं हुकूमत से भीख ही नहीं मांग रहा हूँ। जाहिर है। मैं शुरुआत से 25 तारीख से लेके पूरे पाकिस्तान को, इंडिया को, अफगानिस्तान को, कतर को, कुवैत को, बहरीन को, पूरे को मैंने इतला कर दिया। तमाम मुसलमान मुल्क से अपील। अच्छा, तमाम मुसलमान मुल्कों को, सिर्फ काफिर मुल्क को मैंने अपील नहीं किया, कुछ नहीं मांगा। मैंने बोला खुदा रहा खुदा रहा खुदा रहा, तो अभी कुछ नहीं मांगा। आप लोग हेलीकॉप्टर भेजो, मेरा बंदा निकालो। अरे, तो आज 4 दिन से मेरे बंदे भूख मर रहे हैं, 4 दिन से। आज 28 तारीख है। आज हमारे बड़ी कौम का दिल जल गया। 40-50 बंदा बन के नहर के साथ में गया, किसी ने रस्सी बांधा, किसी ने 2 आदमी 4 आदमी आपस में पकड़ के अभी अपने बच्चों को उस नहर से 15-20 निकाले हैं। बाकी जो ये ना उधर अभी तक बैठे हुए हैं, हमारे बंदे काम में लगे हुए हैं। खैर मोहम्मद मरी साहब, अब आज 28 तारीख है जुलाई की ना, 2022। अभी टाइम इस वक्त 11 बजे मैं आपसे रब्ता कर रहा हूँ। इस वक्त तक आपको मैं हब से आपसे रब्ता कर रहा हूँ, हाफिज मंसूर मेंगल। यानी इस वक्त तक हुकूमती मददगार टीमें, हेलीकॉप्टर आप तक कोई नहीं पहुंचा। हालांकि सबसे ज्यादा आपने कुरान हाथ में लेके अपीलें की है ना। अभी आप कौन से इलाके में आपका असल, वहाँ हम आप तक पहुंच सकते हैं, राशन लेके आए? भाई मेरे को राशन का जरूरत नहीं है, अल्लाह ने मेरे को हर कुछ दिया है। ये तो पानी में बह गए ना। बह गए तो अल्लाह मालिक है, किसी से कर्जा लेंगे, उधार लेंगे, भीख मांगने से उधार लेना अच्छा है। समझ में आया? नहीं नहीं, ये भीख नहीं है, ये मुसलमान की मुश्किल वक्त में मदद करता है। आज चौथा दिन था। आज चौथा दिन था। सुबह 9:30 बजे डीसी साहब ने मेरे को फोन किया, नींद से जगा। समझ में आया? लसबेले का डीसी नहीं है मुफ्ती साहब? जी जी। आज सुबह नींद से जागा। अच्छा। हाँ खैर मोहम्मद साहब, आपके बंदे फंसे हुए, मैं आना चाहता हूँ, मैं मौका देखना चाहता हूँ। मैंने बोला भाई अभी मेरे बंदों के ऊपर कोई फंड मंजूर नहीं करो। अरे, समझ में आया? सिर्फ एक गैरतमंद मुसलमान है। वहाँ फोटो ले कि मैंने इतना हमदर्दी खैर मोहम्मद मरी के कौम के साथ किया है, तो अभी हुकूमत मेहरबानी करे, कोई हमदर्दी करे ताकि उधर खाने का रास्ता बने। समझे?
صحیح ہے، ظاہر ہے وہ تو ہر کوئی اپنے حساب سے، لیکن چار دن میں ڈی سی صاحب نے میرے کو کیا کہتا تھا یار آپ کا نمبر نہیں لگتا تھا. میں نے بولا دبئی سے میرے پاس کال پڑے ہیں, سعودی سے کال آئے ہیں, قطر سے کال آئے ہیں, مشکت سے کال آئے ہیں, دبئی سے کال آئے ہیں. صحیح بولتے ہیں, بالکل سچ بول رہے ہیں. مسلمان سے پشاور سے آئے ہیں, پنجاب سے آئے ہیں. اس لوگوں نے دیکھا میرے ڈی سی نے, اگر ڈی سی اپنا پاؤں لمبا کرتا تھا, میں قسم کھاتا ہوں کہ اس کا پاؤں جو یہ نا ہمارے یہ جو ڈوبے ہوئے لوگ ہیں اس کے سر میں لگتا تھا. 20 کلومیٹر لسبیلے سے باہر. خیر محمد صاحب, یہ لسبیلا کا آپ کا جہاں ابھی آپ پھنسے وہ کون سا علاقہ کا نام کیا ہے؟ کون سا جہاں ابھی آپ پھنسے آپ رہتے وہاں وہ حلقے کا نام کیا ہے؟ اڑکی بھائی, اور کی روڈ, وہاں کوئی ایسا گوٹ نہیں ہے. اچھا, علاقہ جاموں کا ہے. نہیں, یہ علاقہ اتھل کے حلقے میں لگتا ہے, بیلا کے نہیں, بیلا میں. ہاں, ابھی ویسے اگر بیلا سے 20 کلومیٹر باہر ہے. 20 کلو سے بڑے روڈ جو کوئٹہ والا بڑا روڈ نہیں ہے اس سے 5 کلومیٹر اندر ہے, کوئی دور بھی نہیں ہے. تو ہم تو ویسے ہی کوئی انتظامیہ والے نہیں ہے نا, ہم تو ویسے عام مسلمان ہیں. ہم اپنے بھائیوں کے پاس آنا چاہ رہے, پہنچنا چاہ رہے, تو ہمیں راستہ بتاؤ ہمیں. بات سنو, تم کو اللہ میاں لائے, ہمارے آنکھ ٹھنڈے ہیں. آپ میرا بلوچ ہے, آپ میرا بھائی ہے, آپ 1000 بار آئے. آپ جب آئے گا, مکان دیکھے گا, موقع دیکھے گا, تو اگر تمہارے دل میں مسلمانی ہوگا تو آپ دیکھنے سے روئیں گے. اور میں نے یہ وقت کیسے گزارا ہے. حقیقت بس حاجی خیرمند صاحب, یہ قدرتی آفت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتے ہیں, لیکن آپ نے بر وقت اپنی آواز حکمرانوں تک پہنچایا. یہ 4 دن میں آپ کا کوئی مدد حکمرانوں نے نہیں کیا ہے, تو یہ نااہل حکمرانوں کا. جی, 25 تاریخ کے 2 بجے پہ ظلم آیا, قدرتی طرف سے آیا. جی, کسی وزیر نے نہیں بھیجا, کسی صدر نے نہیں بھیجا, حقیقت ہے قدرتی طرف سے آیا. 2 بجے یہ ظلم آیا. رات کے 8 بجے میں نے پورے بلوچستان کو ہلا دیا. حقیقت ہے. ابھی یہ اتھل سے بیلا تک یہ پولے راستے کھولے, ہم آ سکیں گے؟ جی نہیں, اپنا لسبیلے سے آگے اتھل کے طرف جو یہ نا روڈ سب ٹوٹا ہوا ہے. یہاں سے گاڑی نہیں آ سکتا ہے؟ نہیں, کوئٹہ سے نہیں, کراچی سے نہیں, کراچی سے گاڑی آج کل ابھی رات کوئی کس نے بنایا ہے, یہ تو ٹی ویوں میں دے رہا ہے کہ ہم ریسکیو کر رہا ہے, راستہ بنا رہا ہے. میں ڈی سی سے معلوم کرتا ہوں, اگر راستہ زمینی راستہ کھلا ہے تو ہم آج انشاءاللہ پہنچنے کی کوشش کر رہے ہیں اپنے بھائیوں کے لیے جو ہم سے تعاون ہوگا. راشن باقی اور اس سے باوجود صرف آرمی کا جو ایک میجر ہے جس کا نام اسماعیل ہے, اس نے پرسوں رات میرے ساتھ رابطہ کیا. ٹھیک ہے کہ بھائی میں آپ کا حمایت کرتا ہوں. اس بندے نے کل صرف 2 فوجی ہیلی کاپٹر وہاں سے نکلے, وہ بھی آ کے اتھل میں بیٹھ گئے. اچھا, آپ تک نہیں پہنچے؟ نہیں, اللہ نے رحم کیا, ہمارے پاس نہیں آئے. اور ہمارے بچے, ہمارے بڑے, ہمارے بوڑھے ادھر بھوک مر رہے تھے. اتنا بھی نہیں ہوا کہ میں اس کو کھانا پہنچاؤں. صبح جب ہمارے اپنے آدمیوں نے جانے کا کوشش کیا تو نہر میں پانی بہت تھا. میں نے بولا بھائی ایسا کرو, کوئی 400-500 فٹ کا رسہ لے لو, آپس میں رسے باندھو. صحیح بولا, سمجھے نا, آپس میں رسے باندھ کے کوچنگ کر کے بندے سے باندھ کے, سب بندوں کو تو نہیں لے کے جائے گا پانی. ابھی پانی کم ہوا ہے, خدا نہ خاصے پھر رات کوئی بارش آ جائے, خدا کے لیے بوڑھوں کو, یہ بچوں کو نکالو. ہمارے بندے ادھر ابھی کام کر رہے ہیں, میں باہر ہوں. اللہ آسانی کرے. حاج صاحب ٹھیک ہے, ہم آپ سے انشاءاللہ رابطے میں رہیں گے. اللہ آپ کو سلامت رکھے, اللہ بچوں کو سلامت رکھے, آپ کی مہربانی.